अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। आप सब मेहमानों को साथियों को खुश आमदीद और सबको मुबारकबाद कि हमारा ये जो कोर्स हमने कुरान सीखने का नमाज के जरिए आगाज किया था, ये फिर उसका पहला हिस्सा तकरीबन मुकम्मल हो गया। हमने 19वें सबक तक अपना टारगेट कंप्लीट कर लिया था। आज हम सिर्फ उसको अप्लाई करके देखेंगे कि हमने जो एक दावा किया था शुरू में 50% से ज्यादा अल्फाज का, उसमें हम कहाँ तक कामयाब हुए। उसकी एक तरह से आज की क्लास में एप्लीकेशन होगी। आज हम सबक नंबर 20 का सिर्फ ए पार्ट यानी कुरान पार्ट पढ़ेंगे और कल इंशाल्लाह ताला ग्रामर होगी। उसमें भी कुछ भी नई चीज नहीं होगी, पुरानी चीजों को ही थोड़ा सा मॉडिफाई किया जाएगा। हमारा जो असल टारगेट था 232 अल्फाज का, वो हमने 19वें सबक के अख्ताम पर कंप्लीट कर लिया है। पहले क्योंकि हमने 20 लेसन कंप्लीट कर लिए हैं, मैं इसलिए चाहूंगी कुछ सवालात पिछले भाग से कर लें, लेकिन काइंडली थोड़ा सा जल्दी रिप्लाई करने की कोशिश कीजिएगा। कोशिश करेंगे चैट बॉक्स में, लेकिन अगर आप चैट बॉक्स में नहीं करना चाहते, आप माइक ऑन करके भी फौरन रिप्लाई कर सकते हैं। और उसके बाद ये है कि फौरन अपने आप को म्यूट भी कर लीजिएगा, ठीक है। तर्जमा कीजिए जी। माशाल्लाह सिस्टर फातिमा सी जी। और धुतकारा हुआ सी धुतकारा हुआ जी। माशाल्लाह सिस्टर फरा, सिस्टर नरगिस चैट बॉक्स में सब लोग लिख रहे हैं और बाकी लोग मुझे माइक में भी बता रहे हैं माशाल्लाह से। जी बिल्कुल ठीक। सी यानी धुतकारा हुआ। इज़ा जा आ का मतलब जब तुम आते हो, जब वो सब आते हैं, जब आ जाए, जब वो आ जाएगी। जी सिस्टर फातिमा ठीक लिख रही हैं आप, बिल्कुल माशाल्लाह से। जब आ जाए। सिस्टर फरा जी माशाल्लाह, जब वो आ जाए, जब आ जाए। और आपको याद है कि मैंने आपको ये एक्सप्लेन किया था कि जब इज़ा जो है वो साथ आएगा तो वो ये जा आ जो है ना, ये बेसिकली उसमें है, मदारे में है, तो लेकिन इसके साथ जब इज़ा का लफ्ज लगेगा तो ये माजी का वो हो जाएगा, सॉरी माजी का है, और इस पे जब इज़ा के बाद आएगा तो मुदारे बन जाएगा। जिदनी का मानी बताइए, जिदनी। ए है ज्यादा कर हमें, थोड़ा सा सोचें जी सिस्टर ज्यादा फातिमा। कर जिदनी मुझे मुझे जी बिल्कुल सही, मुझे। नी जो है वो मेरे लिए, अपने जी लिए, जी सिंगल वर्ड के लिए, ठीक है। वो ना होता है जो हम के लिए होता है। जी माशाल्लाह सिस्टर फातिमा, सिस्टर नरगिस जी माशाल्लाह से बिल्कुल। चलें जी, अब हम आज के सबक, सिस्टर समीना, सिस्टर रुखसाना जी बिल्कुल ठीक माशाल्लाह। अब हम आज के सबक की तरफ बढ़ते हैं। मिसेस करीम ने भी सही जवाब दिया। आज के सबक में हमने क्या देखना है? आज के सबक में सबसे पहले हमने पढ़ना है, हम देखेंगे कि इस सबक में, समाज भी कह रहे हैं दी, इस सबक में हमने क्या पढ़ना है, क्या पढ़ा, इस पूरे कोर्स में हमने क्या पढ़ा। और ग्रामर जो हमने इंशाल्लाह कल करेंगे, उसमें सरफे सगीर एक नई चीज है पुरानी चीज, पुराने टेबल से रिलेटेड, लेकिन उसको थोड़ा सा हमने एक तरीका चेंज किया, की वर्ड्स बनाए हैं, ठीक है। और आखिर में नुक्ता तालीम होगा इंशाल्लाह। आज क्योंकि हम सिर्फ ए पार्ट यानी कुरान पार्ट पढ़ रहे हैं, तो आज के सबक में हम सबसे पहले जो मैंने जैसे कहा, सबक नंबर 19 के अख्ताम तक हमने 232 अल्फाज सीख लिए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, इस बात पे हमें खुश होना चाहिए, बल्कि बहुत ज्यादा खुश होना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें ये तौफीक दी कि हमने 232 अल्फाज सीखे, जो कि कुरान में आने वाले 41,111 अल्फाज हैं, यानी 50% से भी ज्यादा। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो नमाज है वो हमने पूरी अच्छे तरीके से समझ ली। और कोशिश करें कि अब जो आपकी नमाज हो उसमें और पहले वाली नमाज में वाज़ेह फर्क हो, यानी हमने जो कुछ इसमें सीखा हम उसको नमाज में अप्लाई करें। आज हम देखते हैं कि हमने जो अल्हम्दुलिल्लाह कोर्स मुकम्मल कर लिया, और इस सबक में हम देखेंगे कि हमने जो कुरान पाक के माशाल्लाह से 50% अल्फाज सीख लिए हैं, वो हम कैसे अप्लाई करेंगे। सबसे पहले हम लेते हैं
سورہ بقرہ کی ابتدائی 5 آیات کو. ٹھیک ہے, کرنا کیا ہوگا, کرنا یہ ہوگا کہ آپ لوگ مجھے وہ الفاظ جو ہم نے اس کورس میں سیکھے ہیں ان کے میننگز مجھے آپ لوگ بتائیں گے. آپ میں سے کچھ احباب ہو سکتے ہیں جن کو یہ پوری کا پورا ترجمہ آتا ہو, انہوں نے آلریڈی اس کو یاد کیا ہوا, لیکن آپ ایک دفعہ اس ترجمے کو نہیں دیکھیں گے, صرف وہ الفاظ جو ہم نے اس کورس میں پڑھے ہیں ان کا جو میننگ ہے آپ بتائیں گے. کوئی بھی آپ میں سے مائک اوپن کر کے مجھے بتا سکتا ہے, اور کائنڈلی اس کے بعد اپنا مائک میوٹ ضرور کر لیجیے گا تاکہ ڈسٹربنس نہ ہو. ٹھیک ہے, ہم اس کا آغاز کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. اب اس میں سے اب میں ون بائی ون آپ کو الفاظ بولوں گی, آپ مجھے اس کا میننگ بتائیں گے. الف لام میم حروف مقطعات, کوڈ ورڈز, یہ ان کا میننگ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کو پتا ہے یا اللہ تعالیٰ کے رسول کو پتا ہے. یہ کوڈ ورڈز ہیں, ہمیں ان کے میننگز کا نہیں پتا, کسی کو بھی نہیں پتا. یہ حروف مقطعات یا کوڈ ورڈز ہیں. اگلی آیت کے سٹارٹ میں پہلا لفظ ہے ذالکا. ذالکا کا کیا مطلب ہے؟ ذالکا, یہ ایک دفعہ پھر سوچ لیں. ذالکا تلکا ہم نے پڑھا تھا نا, ہاذا ہاذی, ذالکا تلکا, وہ اصل میں ہوتا ہے یہ کہ ہم نے جو اس کا رواں ترجمہ پڑھا ہوا وہ ہم نے پڑھا ہوا ہے یہ, ٹھیک ہے. لیکن ذالکا کا مطلب اصل میں جو میں اسی لیے میں نے آپ سے کہا تھا کہ ہم نے کورس کے حوالے سے بتانا ہے. ذالکا کا مطلب ہم نے پڑھا تھا وہ. اب یہاں پر اس کا مطلب اردو کی زبان کے خوبصورتی کے لیے یہاں پر لکھا جاتا ہے کہ یہ, لیکن ایکچولی یہ یہاں پر یہ وہی. جب ہم آگے دیکھتے ہیں تو پھر انشاءاللہ آپ کو سمجھ آئے گی. الکتاب کے بارے میں بتائیں, مذکر ہے سوری اسم ہے یا فعل ہے یا حرف ہے؟ اسم. اسم خاص, کیسے پتا چلا آپ لوگوں کو؟ ال کی وجہ سے, ال کی وجہ سے. ویری گڈ. اور ال نے ہی ہمیں بتا دیا کہ یہ کون سا اسم ہے, اسم خاص. ہاں بالکل صحیح, بالکل صحیح, ماشاء اللہ سے. بالکل آپ سب لوگ الحمدللہ سماعت کہہ رہے ہیں اسم, جی ماشاء اللہ سے بالکل صحیح. اچھا, اب یہ ذالک الکتاب ہم نے جو اس کا ترجمہ پڑھا ہوا ہے وہ ہے یہ کتاب. ایکچولی یہ ہوتا ہے یہ وہی کتاب, وہ ذالکا کا مطلب وہ ہے. یہاں پر اردو زبان کی جو ایک کہہ لیں مجبوری کہہ لیں یا اس کی خوبصورتی کہہ لیں, اس کے لیے یہاں پر یہ کا لفظ آیا ہے, لیکن اس کو یہ وہی کتاب بھی آپ کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. لا ریبا میں ریب کا لفظ نیا ہے, لا کا مطلب آپ لوگ بتائیں. نہیں, نہیں. اچھا, فی ہی, اس میں اس میں کسی کو فی ہی کا ٹیبل یاد ہے؟ جی, کون سنائے گا فی ہی کا ٹیبل؟ میں سنا. چلے سسٹر رخسانہ آپ سنائیں. فیہی, فیہم, فیکا, فیکم, فینا. جزاک اللہ. فیہا. اشارے یاد ہیں اس کے؟ جی الحمدللہ اشاروں سے کیا. جزاک اللہ سسٹر. فی ہی اس میں, ٹھیک ہے. ہدن, ہدن کا مطلب, ہدن کا شاید لفظ ہم نے نہیں پڑھا ہوا, لیکن ہدن سے ملتا جلتا ہم نے کوئی لفظ پڑھا ہے. کیا ہوتا ہے؟ جی, ہدایت. ہدایت. اچھا, ہدن اس میں فعل ہے یا حرف ہے؟ فعل. اسم. اسے میں تنوین. فعل دو کس نے زبر. کہا ہے؟ مجھے تھوڑا اپنے آپ پر ڈاؤٹ ہونے لگ جائے کہ اگر آپ اس طرح کہیں گے پھر مجھے لگے گا میں نے آپ لوگوں کو اچھا نہیں پڑھایا. تو دن اس میں کس طرح سے پتا چلا, چلیے یہ بتائیں کس طرح سے پتا چلا آپ کو کہ اس میں دو زبر سے. دو زبر سے. بالکل صحیح, ماشاء اللہ. اگلا لفظ ہے للمتقین. اس میں جو لی ہے نا اس کا مطلب ہم نے پڑھا ہے, کیا مطلب ہے اس کا؟ لیے. لیے. اب ہم اس کا ترجمہ, پوری جو آیت ہے اس کا ہم ترجمہ دیکھتے ہیں. ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. اب اس میں سے ٹوٹل 8 الفاظ ہیں جس میں سے 6 الفاظ آپ لوگوں نے بتا دیے. ٹھیک ہے, کتنے پرسنٹ ہو گئے؟ یہ تو 75% الفاظ ہو گئے. یعنی بعض آیات میں آپ کو 50% سے زائد الفاظ کی میننگ اب الحمدللہ آ سکتی ہے, اور بعض میں ہو سکتا ہے
कम एक दो या मतलब कम अल्फाज के भी हो सकते हैं, लेकिन हमने जो पहली आयत पढ़ी उसमें एक्चुअली तो वो सूरत की तो सेकंड आयत है, लेकिन पहली आयत जो हमने पढ़ी उसमें हमें 75% अल्फाज का मीनिंग आते हैं, और ये मैंने नहीं बताए, ये आप लोगों ने मुझे बताए हैं, ये आप लोगों को खुद से आते हैं। अब हम बाकी यानी नए अल्फाज को देख लेते हैं और उनका लफ्जी तर्जुमा करते हैं। अलिफ लाम मीम, ये किताब नहीं, रैब का मतलब है शक, फी इसमें हिदायत है, किसके लिए? मुत्तकीन के लिए। अब मुत्तकीन इंशाल्लाह आप लोग आने वाले अगले कोर्स में आप मुत्तकीन का मतलब भी पढ़ लेंगे इंशाल्लाह ताला। अभी आप में से बहुत सारे लोगों को वैसे भी पता होगा मुत्तकी किसको कहते हैं, जो अल्लाह ताला से डरता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इस पूरी आयत आपके सामने जो ब्लू वाले हरूफ हैं, अल्फाज है, सिर्फ वो हमारे लिए नए थे, बाकी तमाम अल्फाज क्या थे वो हम पढ़ चुके थे। तो हमने 75% अल्फाज जो है वो हमने अल्हम्दुलिल्लाह इस आयत के सीख चुके हैं इस कोर्स में। चलें जी, अब अगली आयत की तरफ बढ़ते हैं। अल्लाज़ीना, अल्लाज़ीना का मतलब क्या है? जो लोग, जो लोग भी ठीक है, जो भी ठीक है। अच्छा, अल्लाज़ीना वाहिद है जमा है? जमा है, अल्लाह जी का जमा है अल्लाह जीना। जी बिल्कुल, माशाल्लाह, वेरी गुड, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। आगे यूमिनूना, ये हमने नहीं पढ़ा। बिल गैब में बी का लफ्ज जो है वो हमने पढ़ा हुआ है। बी का मतलब क्या है? से, साथ से, बिल्कुल, पर ये से। सब इंग्लिश में आता है, बिल्कुल सही। आगे है वह युकीमूना, वा का मतलब क्या है? और और अगली लाइन में है पहला लफ्ज अस्सलात, अस्सलात का मतलब क्या है? नमाज। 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 जी माशाल्लाह, अमाद जो है वो चैट बॉक्स में भी लिख रहे हैं, माशाल्लाह से, बड़ी खुशी की बात है। अच्छा, अगला लफ्ज है वमिम्मा। किसी को याद है मिम्मा के टुकड़े हमने किए थे? वा और मीम से माँ जो। जज़ाकल्लाह सिस्टर, बिल्कुल सही। वा और मिन और माँ, ये मिम्मा जो है ये मिन और माँ को मिला के बना है, और मिन से और से माँ जो, ठीक है। रज़क़नाहुम, हुम का मतलब क्या है? उन सबको, उन्हें, सब उन सब के, बिल्कुल सही, उन सब के लिए, ठीक है। और युनफिकून भी हमारे लिए नया लफ्ज है। अब हम देखते हैं हमें इसमें से कितने अल्फाज के मीनिंग आते थे। टोटल अल्फाज में से ये भी तकरीबन 50% से ज्यादा अल्फाज हैं जो हमें आते हैं, जो लोग जो लिखे में इस वक्त। अल्लाज़ीना, जो लोग, भी, पर, वा और, अस्सलात नमाज, व मिम्मा और से जो, रज़क़ना हम उन्हें। और इसमें से आप ये देखें कि 6 अल्फाज के मीनिंग आपको आते थे, और 1 2 3 4 और 5 अल्फाज के आपको मीनिंग नहीं आते थे, यानी 50% से ज्यादा अल्फाज तो आपको यहाँ पर भी आते हैं। और मिम्मा, जैसे कि मैंने आपको बताया, आप लोगों ने बल्कि मुझे बताया, मिन और माँ को मिलाकर बना था, ठीक है। अब हम वही बाकी नए अल्फाज को लेते हैं और उनका लफ्जी तर्जुमा करते हैं। अल्लाज़ीना, जो लोग, युमिनूना, ईमान लाते हैं, ये जमा है। यू लग रहा है ना, समझ आ रहा है कि ये सम मदारे, सॉरी फेल मदारे है, यू और आखिर में वाउ नून से पता चला फेल मुदारे गायब और जमा का सीगा, इतना हमें ये पता चल रहा है, ठीक है। बाकी हमने क्योंकि इसमें नहीं पढ़ा, इसलिए हम इसका मीनिंग जो है हम इसको, मैंने इसलिए आप लोगों से नहीं पूछा। युमिनूना, ईमान लाते हैं, बिल गैब, गैब पर, व युकीमूना, और कायम करते हैं, अस्सलात, नमाज, व मिम्मा, और से जो, रज़क़नाहुम, हमने रिस्क दिया हूं उन्हें, रज़क़नाहुम। अब ये चीज, ये हमने ये लफ्ज नहीं पढ़ा, लेकिन इसके टुकड़े हमने कैसे करने हैं? रज़क़ एक, ना दूसरा, और हुम तीसरा, लेकिन टुकड़े एक्चुअली इसके 2 होंगे। रज़क़ना जो है वो इकट्ठा आता है हमेशा, जैसे मैंने आपको बताया था ज़माइर मुत्सिला हमने जब पढ़े थे, तो उसमें हमने इसम के साथ मिलाकर भी उनको पढ़ा था। ना जो है वो हमने रज़क़ के साथ मिला के, रज़क़ना, सॉरी रज़क़ना, हमने रिस्क दिया, हम उन्हें, ठीक है। युनफिकूना, वो खर्च करते हैं। अगली आयत, अब फिर आप लोग बताइएगा, वल्लाज़ीना, मीनिंग बताएं। और जो, वा और अल्लाह जीना, जो लोग, और जो लोग, जी।
युमिनूना, वैसे हमने इस कोर्स में नहीं पढ़ा, लेकिन क्योंकि हम पिछली आयत में पढ़ चुके हैं तो वो हमें ईमान लाते हैं, वो ईमान लाते हैं, वो सब ईमान लाते हैं। बिमा, बी बिमा के इस टुकड़े मा बताएं जो, पहले कितने होंगे। 2 बे इस मा जो, जज़ाकल्लाह, बे मा, जी बिल्कुल सही कह रहे हैं जी, हमारे भी कह रहे हैं 2। बिमा, उस पर जो, ठीक है, उस पर जो। उनजिला, उनजिला हमारे लिए नया लफ्ज है। इलैका, इलैका हमने पढ़ा हुआ है, टेबल पढ़ा हुआ है इलैका का पूरा। आपकी तरफ, आपकी तरफ, बिल्कुल, इलैका आपकी तरफ, ठीक है, सिंगुलर। वमा, वा और मा जो, वाह और माँ जो, जी माशाल्लाह। अमाद माशाल्लाह साथ साथ चैट बॉक्स में लिख रहे हैं माशाल्लाह से। उनजिला फिर नया वर्ड है, इसको भी हम देख लेते हैं। मिन कबलिका, मिन मिन से, से, जी बिल्कुल कबली सही, का, कबली का आपसे, आपसे कबल का पहले, से पहले, का जी बिल्कुल आपसे, सही, आपसे पहले। मिन कबलिका, आपसे पहले, ठीक है। कहा से हमें पता चल रहा है ना कि ये सामने वाले की तरफ इशारा कर रहे हैं। अच्छा, अगला लफ्ज है वबिल आखिराती, इसके कितने वा टुकड़े और, होंगे? वा और पहले ये बिल, बताएं कितने टुकड़े होंगे? वा वबिल बिल, आखिराती, आखिरात, कितने? 3 3। कौन 3, कौन से? वाव वा वा और आखिरा, बिल और आखिरात, बिल आखिराती, अच्छा, एक और चीज मैं सात मैं वाव भी आप लोगों को बता दूं, आखिरा, बिल नहीं होगा, बी होगा, अल आखिरा एक होगा, ठीक है। वा एक, बी दूसरा, और अल आखिरा तीसरा। आप लोगों ने बताया बिल्कुल ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूजन हो जाती है, ये आपको नहीं सबको हो जाती है, मुझे भी हुई थी पहली दफा जब मैंने किया था, ठीक है ना। इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। वा एक, बी दूसरा, और अल आखिरा जो है वो एक वर्ड है। अल जब किसी के साथ लगता है तो वो एक कंप्लीट वर्ड होता है, उसके टुकड़े नहीं होते। ये हमने पहले भी शायद किसी क्लास में ये बात पढ़ी थी, ठीक है ना। अमाद लिख रहे हैं सिस्टर, यहाँ पर आखिर और ता आपने अलग अलग किया, वो आखिर शायद गलती से हुआ, क्योंकि आपने पहले तो 3 टुकड़े लिखे हुए, तो वो जो है वो आखिरा कंप्लीट वर्ड है, ठीक है। अल आखिरा। हुम का मतलब क्या है? वो सब, नहीं नहीं, थोड़ा सा बस जानवर आ जाएंगे। अच्छा, यू के नून के बारे में बताएं, वो आपको पता चल रहा है कि ये क्या है? इसम फेल हर्फ में से यकीन, क्या है? यू के नून, फेल, फेल फेल। फेल कौन सा फेल है? मजारे जारे, बिल्कुल सही। वाहिद है, जमा है? जमा, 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 बिल्कुल सही। गायब जमा है, ठीक है ना। यू के नून, माशाल्लाह से। चलें जी, अब हम देख लेते हैं कितने अल्फाज हमें इसमें से आते थे। वल्लाजीना, और जो लोग युमिनूना ईमान रखते हैं, बिमा उस पर, उनजिला नाजिल किया गया, ये भी हम अगले कोर्स में इंशाल्लाह पढ़ेंगे, ठीक है। इलई का आपकी तरफ, वमा और जो, उनजिला नाजिल किया गया, मिन कबली का आपसे पहले, वबिल आखिरत और आखिरत पर, हूँ वो सब, युकिनून यकीन रखते हैं। अब देखिए इसमें से कितने परसेंट अल्फाज आपको आते थे? 1 2 3 4 5 6 7, 7 आते थे और 4 नहीं आते थे, यानी तकरीबन आप ये देखें कि 60 से 70% के दरमियान, सॉरी 70% प्लस आपको आते थे इसमें से, ठीक है ना। 67 नहीं, 67-68% आपको आते थे। यानी यहाँ भी आपने क्या देखा, 50% से ज्यादा अल्फाज हमें आते थे जो हमने इस कोर्स में सीखे हैं। मैंने ये पहले भी आप लोगों को कहा कि हो सकता है आपको इसमें से बहुत से अल्फाज आते हो, सारे सारे आते हो, लेकिन जो हमने इस कोर्स में सीखा। अगली आयत है, इसमें है उलाइका। उलाइका का मतलब क्या है? वो लोग, वही लोग, वो वो लोग, जमा है या वाहिद है? जमा, जमा, किसकी जमा है, याद है किसी को? हाउलाई, ज़ालिका, जालिका, बिल्कुल सही। जालिका और तिलका की जमा है उलाइका, ठीक है। वो लोग या वही लोग,
جمع کے لیے وہی دور جو ہے، ٹھیک ہے نا، ہم نے کیا تھا نا اشارہ وہی. اللہ پر پر ہدن ہدایت ہدایت من سے سے ربہم ان کے کا رب، ربہم ان سب کا رب، ان سب کا رب. وَأُولَئِکَ پھر وہی اور وہی لوگ، جی اور وہی لوگ، ہم وہ سب. وہ سب. اور صرف ایک لفظ ہے وہ نیا ہے، المفلحون. اس کے بارے میں آپ مجھے بتائیں کہ اسم فعل حرف میں سے کیا ہے؟ یہ فعل ہے، فعل ہے، دوبارہ سوچیں ذرا. اسم ہوگا نا نہیں یہ اسم ہے جی ال بالکل. سے، ال سے سے پتہ چل رہا ہے پہلے اسم ہے، الف اور لام ہے، واو سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ جمع ہے. جمع ہے. ٹھیک ہے. ہاں جی، اسم جمع اب اسم ہے. یہ دیکھیں کہ اس آیا مبارکہ میں ماشاءاللہ سے ہمیں 7 میں سے 6 الفاظ کے میننگز آتے ہیں، اور صرف ایک لفظ تھا جس کا میننگ ہمیں نہیں آتا تھا، اور جو ہم ابھی دیکھ لیتے ہیں. اور یہ بھی سب آپ دیکھیں کہ کتنے آپ کو آتے ہیں، کتنے پرسنٹ بنتے ہیں. یہ بھی 50% سے زائد بنتے ہیں. اور المفلحون کامیاب، فلاح سے مفلحون کامیاب جمع کے لیے. اولئک وہی لوگ، علی ہدم ہدایت پر ہیں، من ربہم اپنے رب سے یا اپنے رب کی جانب سے. واولئک اور وہی لوگ، ہم وہ سب، المفلحون کامیاب ہے. ٹھیک ہے. میں یہ اس لیے اسکپ کر رہی ہوں کیونکہ آج ہمارا تھوڑا سا آپ لوگوں سے کروانے کے شاید لمبا ہو جائے، تو اس وجہ سے میں تھوڑا سا وہ اس کو کر رہی ہوں، اسکپ کر رہی ہوں وہ کوشچن آنسر. ٹھیک ہے. اب آگے ہم دیکھ رہے ہیں آیت الکرسی. ٹھیک ہے. آیت الکرسی ہم میں سے میرا خیال ہے سب کو آتی ہے. ہم بچوں کو بھی جب قرآن پاک سٹارٹ کرتے ہیں، سٹارٹ میں ہی کوشش کرتے ہیں وہ زبانی یاد کر لیں. آیت الکرسی کے فضائل بھی بہت زیادہ آپ سب کو پتا ہے، اس کے فضائل. اور ہر نماز کے بعد ایک دفعہ آیت الکرسی پڑھنا سنت رسول ہے، اور اس کو ہم پڑھتے ہیں. تو اب ہم آیت الکرسی کا ترجمہ بھی دیکھتے ہیں. اس میں سے بھی اس کا بھی ترجمہ بہت سارے لوگوں نے یاد کیا گا، لیکن ابھی ایک دفعہ آپ نے سب وہ الفاظ جو آپ نے اس میں سیکھے. سب سے پہلے اللہ، اللہ اللہ، لا نہیں، نہیں، الہ معبود، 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 اللہ اللہ سوائے یا مگر، سوائے. بالکل، مگر بھی ٹھیک ہے اس کا، لیکن سوائے جو ہم نے اس کورس میں سوائے کیا یا پڑھا تھا، مگر، جی سوائے دونوں آ سکتے ہیں نا، دونوں آتے ہیں. بالکل سوائے یا صحیح بات مگر، ہے. لیکن ہم نے کورس میں پڑھا تھا. جی ماشاءاللہ. سوائے، ہم آج ماشاءاللہ ساتھ ساتھ لکھ رہے ہیں ہوا، وہ. اچھا، اگلا الحی القیوم. یہ 2 الفاظ جو ہیں یہ ہمارے لیے نئے ہیں. اچھا یہ بتائیں الحی اور القیوم یہ دونوں اسم فعل حرف میں سے کیا ہے؟ اسم، دونوں اسم ہے. دونوں اسم ہے، حیو کیونکہ دونوں میں ال لگا ہوا ہے. بالکل جی، صحیح. یہ دونوں اسم ٹھیک ہے. معرفہ ہے. اسم معرفہ ہے. لا تاخذو، نہیں، یہ بھی لا نہیں، تاخذو یہ نیا لفظ ہے. سنتن یہ بھی نیا لفظ ہے. ولا واہ اور لا نہیں، اور نہیں. نومن نیند، نیند. نوم کا لفظ ہم نے کہاں پڑھا تھا، یاد ہے کسی کو؟ الصلاۃ خیر من النوم. فجر کی الصلاۃ خیر من النوم. جی ماشاء اللہ، ویری گڈ. اور مجھے یقین کریں اتنی خوشی ہو رہی ہے جب آپ لوگ کا رسپانس دیکھ کے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی. پتا مجھے لگ رہا تھا کہ شاید میں نے اتنا اچھا، شاید میں نہیں آپ لوگوں کو پڑھا سکی جتنا میں پڑھانا نہیں چاہ رہی آپ تھی. نے لیکن بہت اچھا الحمدللہ پڑھایا، اللہ ہمیں کی بہت اچھا یاد ہوا. آپ لوگ واقعی بہت اچھی، مطلب میری ایفرٹ شاید بہت کم تھی، آپ لوگوں کی اپنی ایفرٹ ماشاءاللہ سے بہت زیادہ تھی. اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں ہمیں کتنے الفاظ آتے ہیں آیت الکرسی کے اس ٹکڑے میں سے. اللہ، اللہ، لا نہیں، الہ معبود، الا سوائے، ہوا وہ یا اس کے، الحیو، حیو کا ہوتا ہے حیات، جس سے یاد رکھنا بڑا آسان ہے، زندہ. اور یہ کس کے لیے یہاں پہ کیونکہ خاص ہے اللہ کے لیے. القیوم تھامنے والا. ٹھیک ہے. یہاں پہ بھی خاص اللہ کے لیے ہے. لا تاخذو، اور ہو کا بھی ہمیں آتا تھا، یاد ہے نا، ہو بھی ہم نے پڑھا ہوا جی ہے. جی تو جی، نہ اسے تاخذو آتی ہے. یہ تاخذو جو ہے یہ اس کا ٹیبل انشاءاللہ آپ اگلے کورس میں پڑھیں گے. اور یہ بھی بڑے مزے کا ٹیبل ہے.
بہت اس میں مزہ آتا ہے. ٹھیک ہے. سیناتن اونگ, ولا اور نہ, نومن نیند. اللہ نہیں معبود سوائے اس کے, جرابا آنکھیں پکڑ پالو وہ نہیں زندہ ہے, تھامنے والا ہے, نہ اس سے نیند اونگ آتی ہے اور نہ نیند آتی ہے. دیکھیں ماشاءاللہ سے اس میں بھی ہم نے آلموسٹ 60 سے 70% الفاظ کے میننگ جو ہے وہ آپ لوگوں نے مجھے بتائے ہیں, اور جو نہیں بھی بتائے ان کا آپ کو یہ پتا تھا کہ وہ اسم فعل حرف میں سے کیا ہے. اور کچھ دے چھوڑو. ٹھیک ہے. اگلا حصہ آیت الکرسی کا تو پھر یہ لہو. تاخذو جو ہے یہ فعل مضارع میں آئے گا نا؟ سر متھا دلان گن تاخذو تاخذو, جی یہ فعل مضارع جی ہے. فعل مضارع کا ہے نا؟ جی یہ اس کے لیے مطلب سامنے والے کے لیے. جی جی بالکل فعل مضارع. مٹی پئی ہوندی نا جھاڑ چاں بچھڑا دیندے کہ انگر لہو, رکھو انگر تے ٹنگ دے. اس کے لیے اس کے لیے. ماں, جو جو جو. فی السماواتی, فی کا مطلب بتائیں. فی میں مطلب میں فی معنی میں السماواتی, آسمان آسمانوں میں جمع ہے. السماوات جمع ہے آسمانوں کی. ٹھیک ہے نا. جی جی ہم جمع کیونکہ ہے. جمع میں بھی آسمان ہی بولتے ہیں تو, لیکن جب ہم پورا بولیں گے تو کیا ہوگا, آسمانوں میں. ماشاءاللہ. وما, اور جو اور نہیں. اور ما جو, جو اور جو. فی میں فی الارض, فی میں زمین میں الارض زمین میں. زمین, بالکل صحیح. جی. من, من کون کون کون. اچھا, اگلا لفظ ذا جو ہے یہاں پر وہ تھوڑا سا نیا لفظ ہے. اور اللہ زی, جو وہ جو جو وہ جو یشفعو, یہ سبھی نیا ہے, اس کو ہم دیکھتے ہیں. یشفعو, اچھا یہ بتائیں یشفعو اسم فعل حرف میں سے کیا ہے؟ یہ فعل ہے, فعل مضارع. فعل مضارع فعل مضارع. کیسے پتہ چلا کہ یہ فعل مضارع ہے؟ یشفعو یا یا سے سے, شروع اس کے ہوتا شروع میں یا لگا, اس یا. لیے ہمیں پتا ہے. جس طرح ہم یفتح پڑھتے ہیں نا اسی طرح یشفعو. جی بالکل صحیح. اندہ, اندہ کا بھی ہم نے ٹیبل پڑھا وہ تھا. ان دا پاس وہ اس کے کے پاس اس کے پاس. اللہ, مگر مگر. سوال اچھا اگلا لفظ ہے بِإِذْنِهِ, اس میں 3 ٹکڑے ہیں, بی, اذن اور ہی. اذن ہمیں نہیں پتا, اذن ہم نے نہیں پڑھا. بی کا مطلب کیا ہے؟ سے سے. ہی, اس کے اس کے اس کے, بالکل صحیح. ٹھیک ہے. اب ہم اس کا دیکھ لیتے ہیں کہ اس میں ہم کتنے الفاظ کے میننگ ہمیں آتے تھے. لہو, اسی کا ہے, ماں جو, فی السماواتی آسمانوں میں, وما اور جو, فی الارضی زمین میں ہے. من کون ہے, اللہ زی وہ جو. اچھا زا یہاں پر کیوں ہے, اس کے لیے فی الحال آپ سے یہ یاد رکھیں کہ یہ یہاں پر اس کو جملے کو ایک کمپلیٹ سینٹینس بنانے کے لیے. انشاءاللہ آنے والے کورسز میں آپ اس کے بارے میں مزید ایکسپلینیشن پڑھ لیں گے. ٹھیک ہے. یشفعو, اچھا یشفعو وہ سفارش کرے. آپ لوگوں نے خود مجھے بتا دیا مضارع ہے, سامنے والے کے لیے ہے, سنگولر ہے. یا سے ہمیں پتا چلا. یشفعو کو یاد رکھنے کے لیے ایک ہم اردو میں بھی لفظ استعمال کرتے ہیں, شفاعت کرنا, سفارش کرنا. ٹھیک ہے. تو یشفعو وہ جو, وہ سفارش کرے, اندہو اس کے پاس, اللہ مگر, بِإِذْنِهِ, اذن کا مطلب ہوتا ہے اجازت, اور اذن کا لفظ بھی بعض دفعہ اردو میں استعمال ہوتا ہے اجازت کے لیے. بِإِذْنِهِ اس کی اجازت سے. چلیں جی, اب آیت الکرسی کا اگلا حصہ. یعلم, وہ جانتا ہے وہ جانتا ہے. یہ ہم نے ٹیبل پڑھا ہوا نا علیمہ کا, اس میں آیا. ہاں جی, ما, فعل مضارع جو, جو ہاں جو. جی ماشاءاللہ, جو اماد ہے وہ بالکل کنٹینیوسلی ہر لفظ کا میننگ اس میں لکھ رہے ہیں چیٹ باکس میں. اور الحمدللہ آئی تھنک وہ اماد کی سسٹر ہوتی ہیں یوزلی اس پہ, جو چیٹ باکس پہ ماشاءاللہ سے سب وہ ساتھ ساتھ لکھ رہی ہیں. اچھا, بینا, بین کا لفظ بھی ہم نے پڑھا تھا, درمیان درمیان بالکل. ایدیہم میں ایدی ہم نے نہیں پڑھا ہوا. ہم کا مطلب کیا ہے؟ وہ سب ان سب کے لیے, یا وہ سب, دونوں میننگ میں آتا ہے. وما, اور جو با اور ما جو. اچھا, خلفہم میں, خلفہ ہمیں نہیں پتا, ہم کا پتا ہے. ہم کیا ہے؟ وہ سب وہ سب.
वला वा और और ला नहीं, वला और नहीं, युहीतूना हमें नहीं पता। अच्छा युहीतूना से क्या पता चल रहा है, इसम फेल हर्फ में से क्या है? फेल मजारे, फेल मुजारे फेल मुजारे, वाहिद है जमा है? जमा जमा, जमा है, बिल्कुल सही। बिशैइन, बी किसी का, जी बिल्कुल सही। मिन से, मिन से, से, इल्म ही, इल्म उसके इल्मी इल्म से, उसके उसके इल्म इल्म से, من से में, इल्ला मगर मगर सिवाय या मगर, बिमा भी साथ साथ उसके जो, माँ जो साथ उसके जो, शाआ चाहे शाहना, वो, चाहता चाहे, चाहता है वो, ये शाआ हमने वो इंशा शिकता वाले उसमें पढ़ा था इंशाअल्लाह। ना लेसन में, जो दुआ थी रुकू सॉरी उसके बाद रुकू के बाद सीधे खड़े होने पे जो हमने पढ़ा था शिकता, उसमें हमने पढ़ा था ना शाआ चाहे। ठीक है, अब हम देख लेते हैं हमें जो अल्फाज आते थे और जो नहीं आते हम उनका कंपैरिजन कर लेते हैं। ठीक है, अब यालमु वो जानता है, माँ जो, बैना दरमियान, बैना दरमियान, हिम उस उनके, और ईदी जो है वो हाथों की जमा, हाथ की जमा जो मतलब हाथों के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन हम इसका तर्जमा जो देखते हैं ना वो हम करते हैं इनके सामने। बेसिकली जो है इसका लफ्जी तर्जमा बनता है बैना ऐदीहिम, उनके हाथों के दरमियान। और जो चीज हाथों के दरमियान होती है वो एक्चुअली हमारे सामने होती है। ठीक है, दोनों हाथों के दरमियान, ऐद जो है ये यद से है, हाथ के लिए इस्तेमाल होता है, ऐदी हिम उनके हाथों के दरमियान, लेकिन जो चीज हमारे हाथों के दरमियान होती है वो हमेशा हमारे सामने होती है। इसलिए इस तरह से ये देखिए ना, जब आप अपने हाथ ऐसे खोलेंगे दोनों हाथों के दरमियान कोई चीज होगी, कोई भी चीज होगी वो आपके सामने होगी। इसलिए जब हम इसका तर्जमा करते हैं मुहावरा तो हम ये उनके सामने लिखते हैं। इसका जो लफ्जी तर्जमा है वो ये बनता है, लेकिन हम मुहावरा तर्जमा में क्योंकि मीनिंग मफहूम दोनों का सेम है। उनके सामने है, वमा और जो, खल्फहुम उनके पीछे है, वला और नहीं, युहीतूना वो सब अहाता करते, बिशैइन किसी चीज का, मिन इल्मिही उसके इल्म में से, इल्ला मगर, बिमाशा जितना वो चाहे। अब इस टुकड़े में से भी आप देखें कि माशाल्लाह से 70% से 80% के दरमियान अल्फाज का जो तर्जमा था वो आप लोगों ने मुझे बताया। अल्हम्दुलिल्लाह, इस बात पे आप लोग खुश हों, फख्र महसूस करें कि आपको इतने अल्फाज का तर्जमा आता था। ठीक है, अब अगला टुकड़ा है उसकी तरफ बढ़ते हैं। वासिया का मतलब हमने भी नहीं पढ़ा, कुर्सी का हमने कुर्सी तो वो तो ये इसका वाव पता है लेकिन और हमने है नहीं पढ़ा। हु और इसमें जो है वा, उसकी, वाव और है और सिया जो है ये फेल माजी है, नहीं नहीं ये जिस तरह वासिया, हमने सामिया, नहीं नहीं वो और के लिए नहीं है, ये वासिया कंप्लीट लफ्ज है और सामिया के पैटर्न पर है। ठीक है अच्छा फेल माजी है जिस तरह सामिया पढ़ा था हमने, जी, वासिया बिल्कुल जैसे सामिया है वैसे उसी पैटर्न पे वासिया है, और ये फेल माजी है और इसका मतलब हम इंशाल्लाह भी पढ़ते हैं। ठीक है, कुर्सी वैसे तो हमें पता चल रहा है लेकिन इसका मीनिंग भी हमने यहाँ पे नहीं पढ़ा। हु जो इस लफ्ज में है वो हमने पढ़ा हुआ है उसके लिए, उसके लिए। उस बिल्कुल, अस्समावात आसमानों में आसमान, वल अर्द और जमीन, और और जमीन को, जमीन। अच्छा, वला यऊदुहु में यऊदु हमें नहीं आता, वला का क्या मतलब है? वाह और ला नहीं, और नहीं, हु उसको, ये भी हमें बताया। आगे हिफ्जुहुमा, हिफाजत इन दिलों हुआ की, उन सब का, नहीं उन दोनों, हुमा जो है वो दो के लिए इस्तेमाल होता है। ये हमने सिर्फ एक जगह पढ़ा इसलिए इसमें कंफ्यूज होना कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। हुमा जो है वो दो के लिए, ठीक है, उन दोनों की। वाहुआ और वह वो और हुआ वो, और वो, अल अलीयू ये हमने पढ़ा हुआ है, बुलंद मर्तबा, जी बुलंद मर्तबा, अल अलीयू बुलंद मर्तबा, अल अजीम अजमत अजमत वाला, वाला, अजमत वाला, ये हमने सुभान रब्बियल अला सुभान रब्बियल अजीम में पढ़ा था। ठीक है ना, अब हम देखते हैं इसमें हमें कितने अल्फाज जो है वो आते हैं और कितने नहीं आते। ठीक है, वासिया समा लिया, अपने अंदर समो लिया। ठीक है, कुर्सी हो उसकी कुर्सी ने, अस्समावात आसमानों को, वल अर्द और जमीनों को, वला यऊदुहु, यऊदुहु का मतलब है थकाना,
اور نہیں تھکاتا اس کو کیا چیز؟ حفظہما، حفاظت ان دونوں کی. کن دونوں کی یہاں پہ کہا جا رہا ہے؟ آسمانوں اور زمینوں کی. آسمانوں اور آسمانوں کی اور زمینوں زمین کی. کی. وَهُوَ، اور وہ، العلی، بلند مرتبہ ہے، العظیم، اور عظمت والا ہے. الحمدللہ. اب ہمیں آیت الکرسی کا ترجمہ بھی الحمدللہ آپ سب نے زیادہ تر الفاظ جو تھے وہ آپ لوگوں نے پڑھا. یہ ہم نے دیکھ لیا کہ اس میں بھی ہمیں 50% سے زائد بلکہ 60 سے 70% کے درمیان الفاظ ہیں جن کا ترجمہ ہمیں اس کورس کی وجہ سے آتا ہے. سسٹر یہ کوئز میں بھی آئے گا، فائنل کوئز میں آیت الکرسی کا؟ آئی تھنک میرا خیال ہے کہ نہیں ہے. میں نا آپ کو کل کنفرم کر دوں گی. میرا خیال ہے نہیں ہے، کیونکہ یہ تو صرف ہم پریکٹس کے لیے کرتے ہیں، لیکن مجھے ایگزیکٹلی یاد نہیں ہے کہ اس کا ترجمہ ہم نے، کیونکہ ہے تو یہ لیسن ہی ہے، 20th لیسن ہے، الفاظ ہمارے کمپلیٹ ہو گئے لیکن ہم لیسن تو ہے. تو میں یہ نا آپ کو انشاءاللہ میں کنفرم کر کے بتا دوں گی، ٹھیک ہے، کل انشاءاللہ. جی سسٹر، آگے ہے جزاک اللہ. دعائے قنوت اضافی. ہم نے اضافی طور پہ یہ دو چیزیں تو ہم نے پڑھ لی. دعائے قنوت اضافی ہم ہمارے بر صغیر پاک و ہند یعنی انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش وغیرہ میں جو ہے دعائے قنوت فطروں میں پڑھی جاتی ہے. ویسے تو دعائے قنوت اور بھی ہیں لیکن یہ جو دعائے قنوت پڑھی جاتی ہے. اچھا، میں آپ کو اپنے ایکسپیرینس کی بات بتاتی ہوں. میں جو آپ میں سے بہت سارے لوگوں کو دوسری دعائے قنوت بھی آتی ہوگی جو انہوں نے اس میں ہم لوگوں نے جو سنت اس میں حدیث کی بک میں ہے یا دعاؤں کی کتاب میں ہم پڑھتے ہیں. جب میں نے یہ کورس کیا نا اور اس دعا کا میں نے ترجمہ سیکھنا ہے نا، ہم لوگ یہاں سیکھ رہے ہیں نا. آپ یقین کریں کہ اس کے بعد میرا یہ دعا پڑھنے کو زیادہ دل جاننے لگا. اس کا جو ترجمہ مجھے اتنا اچھا لگتا ہے، اتنا پسند آیا. شاید اس سے پہلے میں اس کو اتنے مطلب جسے کہنا چاہیے نا کہ شوق سے شاید نہیں پڑھتی ہوں گی جتنا میں جب میں پڑھ رہی ہوتی نا مجھے خوشی ہوتی ہے اس دعا کو پڑھتے ہوئے، دعائے قنوت جو ہے، کیونکہ اس کا ترجمہ بہت پیارا ہے. اب ترجمہ ظاہر ہے میں نے اس کورس کی وجہ سے سیکھا. ویسے لفظی ترجمہ تو مجھے پہلے بھی شاید تھوڑا بہت آتا تھا، لیکن ایکچولی جب سمجھ کے سیکھا نا پھر مجھے یہ دعا جو تھی وہ اور بھی زیادہ خوبصورت لگنے لگی. مجھے اس میں اور مزہ آتا ہے. آپ سب لوگ بھی پڑھیں اور یقین کریں یہ سم ٹائمز میرا دل چاہتا ہے میں روٹین میں بھی اس دعا کو پڑھوں، ناٹ اونلی ود اس، ویسے بھی میرا دل چاہتا ہے کہ پڑھوں کیونکہ اس کا ترجمہ بہت خوبصورت ہے. ترجمہ انشاءاللہ ابھی آپ لوگ کریں گے. ابھی ہم دیکھتے ہیں اس کا ترجمے کی طرف بڑھتے ہیں. اللہم، اے اللہ، اے اللہ، انا، بے بے شک شک ہم، بے شک ہم. انا جو ہے نا، انا، ان اور نا دو جی لفظوں سے مل کر بنا ہے. انا، ٹھیک ہے، بے شک ہم، نستعینک، مدد ہم مانگنے مدد سے. چاہتے ہیں تم سے. تم سے. اچھا اس کے ٹکڑے کتنے ہوں گے؟ نون، سوری، تین. نون استعین، نون کاف، 4 ٹکڑے ہوں گے. نستعین کا 2 ہوں گے، یہ فعل مضارع نہیں 3 ہے. ٹکڑے، نون استعین کاف. پھر سوچ لے گا. 3 یہ کسی ٹکڑے. نے کہا ہے کہ دو، کس نے کہا ہے دو؟ نہیں نہیں، میں نے کہا ہے 2 نستعین. کیونکہ یہ فعل مضارع ہے. جی سسٹر رخسانہ نے کہا ہے نستعین بالکل کا. صحیح. یہ نستعین ہے، اس میں نستعین ہم اور ٹکڑے کا، نہیں کریں گے. نستعین کا. یہ ہم نے جب پڑھا تھا نا سورت فاتحہ میں بھی تب بھی ہم نے یہ بات کی تھی کہ اس کے ٹکڑے نہیں ہوں گے، کیونکہ یہ اس کا تو ہمیں نہیں پتا تھا کہ یہ فعل مضارع ہے اور جمع ہے. یہ تو ہم نے جب فعل مضارع پڑھا تب پتا چلا تھا نا ہمیں. تو یہ نستعین فعل جو ماضی اور مضارع ہے نا ان کے ٹکڑے نہیں ہم نے کرنے. جو ہم نے ٹکڑے کرنے ہیں نا وہ جو 2 الفاظ، جیسے ہم نے اگر ضمائر متصلہ لگے ہوئے ہیں، ضمیر کوئی بھی ضمیر لگا ہوا ہے، حرف لگا ہوا ہے الگ سے، اس کے ٹکڑے کرنے ہیں. ٹھیک ہے، نستعین اور کا، یہ 2 ٹکڑے ہیں اس کے. ٹھیک ہے. اچھا اگلا ہے ونستغفرک. اچھا اس میں اور ہم نستغفر ہم نے مدد، اور نہیں ہم پڑھا مغفرت طلب لیکن کرتے ہیں آپ سے. جی اس کے 3 ٹکڑے ہوں گے. استغفار سے ہم نستغفر جو ہے ہم سمجھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا، ہمیں سمجھ جی، تو آ اس رہی ہے کے نا کہ 3. ہم نے استغفار کا جی مطلب تو ہم سب کو پتا ہے. تو ہم کیا کرتے ہیں، اور ہم استغفار کرتے ہیں یا مغفرت طلب کرتے ہیں کا آپ تیری. سے. ٹھیک ہے. وَنُؤْمِنُ، اور ایمان لاتے ہیں. اور ہم ایمان لاتے ہیں. اور ہم ایمان لاتے ہیں. جی بالکل. نون جو شروع والا ہے وہ وہی مضارع والا ہے اور جمع والا ہے. اور نؤمن بھی آپ لوگوں نے نہیں پڑھا لیکن آپ کو کیونکہ نو سے پتا چل گیا تھا کہ یہ اور ہم ایمان لاتے ہیں. بیکا، آپ پر، بی پر، کا آپ. بالکل صحیح.
जी माशाल्लाह। अच्छा, व नतवक्कल, वा का मतलब हमें आता है और और हाँ नतवक्कल, जी, मुझे ये न बता तवक्कल, दीजिए हम इसम फेल तवक्कल करते हैं, क्या है, हम तवक्कल करते हैं। इतनी है क्या ये इसम फेल हर्फ में से? ये फेल, फेल कौन सा फेल है? फेल मुदारे, मदारे, वाहिद है जमा है? वाहिद नहीं, वाहिद। सॉरी, जमा, नून से है ना, न तवक्कल जमा है। जी जी सिस्टर, बिल्कुल सही कह रही हैं आप। अच्छा, थोड़ा सा सिस्टर फातिमा, थोड़ा सा आप ना सिर्फ रिक्वेस्ट कर रही हूँ, थोड़ा सा पॉज किया करें, क्योंकि माशाल्लाह आपको काफी ज्यादा आता है, तो वो बाकी लोगों को भी मौका, थोड़ा सा बोलने का मौका दें, बाकी से पॉज कर लिया करें, थोड़ा सा फौरी रिप्लाई करने से ना थोड़ा सा पॉज कर लिया करें, ठीक है? जी अच्छा, सिस्टर। और हम तवक्कल करते हैं अलई का, आप पर, आप पर। अच्छा, अगला लफ्ज में भी वाह हमें आता है, नुस्नी हमें नहीं आता, लेकिन हमें क्या पता है उसमें, नुस्नी से हमें क्या पता चल रहा है? सना, फेल मजारे। फेल मजारे। और सना, सना का लफ्ज तो हमने पढ़ा है ना, तो क्योंकि जी, हमें पता था, तारीफ, अब हमें पता है कि फेल मुदारे जमा में नून शुरू में जो आता है हम के लिए आता है, तो इसलिए हमें ये पता है। सना का मीनिंग भी हमें आता था, तो हम इसका मीनिंग खुद से समझ सकते हैं। तो ये क्या है? और हम हम तारीफ करते हैं, तारीफ करते हैं। तारीफ करते हैं अलई का, तेरी, आपकी तेरी, अल तरफ, खैर, भलाई की। बेहतरीन, बेहतरीन भलाई की। अच्छा, अगला फिर वही हमें पता है। और मैं आपको ये बताऊं, ये जो शाकारा का टेबल है, ये तो हम लोगों को ना हमने कोर्स में नहीं पढ़ा, लेकिन आपकी बुक के एंड पे ये वाला टेबल दिया हुआ है। और जब हम सिस्टर मैं ट्रेनिंग पढ़ूं? कर रहे थे ना, तो हमें उन्होंने मुझे याद है कि ये वाले टेबल्स उन्होंने हमसे बगैर बताए, पहले कुछ नहीं हमें बताया हुआ था, उन्होंने ये वाले टेबल्स हमसे सुने थे, शाकारा का टेबल इसका और इस तरह का। सिस्टर इसका माजी का करें, शाकारा, शाकरू, शकरता, शकरतु, शकरतुम, शकरना, जी बिल्कुल। तो ये जो है यशकुरु, नशकुरु। यशकुरूना, तशकुरु, अशकुरु, तशकुरूना, नशकुरु। जी माशाल्लाह, वेरी गुड। इसका मतलब आपने पढ़ा हुआ है ना, वो जो नहीं एंड। सिस्टर, मैंने नहीं पढ़ा हुआ, मैंने देखो, सिर्फ वो अब, हाँ जी बिल्कुल, ये इसका फायदा है। देखिए, आपको जाकारा का आता था उसी पैटर्न पे, जैसे मैंने आपको बताया था कि सामिया के पैटर्न पे वासिया था, इसी तरह से जाकारा के पैटर्न पे शाकर है। और ये देखें, ये बुक में पेज नंबर है 112, वन नहीं सॉरी 112 नहीं, 132। वो ग्लासेस के बाद थोड़ा मुश्किल। 132, 133 और 134 और 135। अच्छा, ये वाले जो आसमान है ना, या सॉरी ये फाल है, ये आपको उसमें नहीं आएंगे, क्विज में नहीं आएंगे। क्विज में वही आएंगे जो हमने पढ़े हैं, लेकिन इनको अगर आप पढ़ लेंगे आपको बहुत फायदा होगा, क्योंकि ये सारे आपको बाब आते हैं आगे। आप यकीन करें, अगर आपको पता होगा ना ये बाब में कौन सा है, आपको सिर्फ ये पता चल जाएगा, आप अगला टेबल खुद बनाएंगे, ठीक है? अच्छा, अगला है वला नकफुरु का। वाह और लाम नहीं, नकफुरु का, हम नकफुरु से मतलब है ना कुफ्र करना, नाशुक्री करना, जी जी कि तो बिल्कुल, हम तेरी नाशुक्री नहीं करते। बिल्कुल सही, माशाल्लाह से। अच्छा, अब अगला जो लफ्ज है नखला, उसमें वा और नखला खला से है, ये हमने नहीं पढ़ा हुआ, ठीक है? खला यखलाऊ, ये हमने टेबल नहीं पढ़ा, ये भी फातहा के पैटर्न पे है, लेकिन हमें ये पता चल गया कि नखला नफ जैसे नफ्ता हु था, वैसे नखला हुआ है, और इसका मतलब होता है अलहदा करना, जुदा करना, ठीक है? व नखलाऊ, और हम अलहदा करते हैं। व नतरुकु, अच्छा नतरुकु जो है वो तारका से है, तर्क करना, उर्दू में भी हम पढ़ते हैं, तो आप बताएं इसका मीनिंग। व नतरुकु, और हम छोड़ते हैं, और हम छोड़ते हैं, और हम तर्क करते हैं, जी बिल्कुल। अगला लफ्ज है मई यफजुरु का। मई मन जो, से, मन का पता है, जो, का पता है। जी, अब यफजुरु, यफजुरु फेल मुजारी है, ये मेरा ख्याल है इसका जो तेरी, नाफरमानी में आएगा, यफजुरु फाजिर से आएगा ना, फाजिर जी जिस जी तरह हम करते हैं नाफरमान, नाफरमानी। जी फाजिर नाफरमान, और यफजुरु वो नाफरमानी करते हैं। जी जी, हाँ हाँ जी, वो नाफरमानी करते हैं। अच्छा, अब जब हम इसका पूरा पढ़ेंगे ना, फिर इंशाल्लाह आपको और ज्यादा इसकी समझ आएगी, ठीक है? अगली लाइन हम एक ही दफा पूरा करके उसके बाद हम इसके तर्जमे की तरफ बढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा, ऐ अल्लाह, ए अल्लाह, इया का, तेरी ही,
तेरी सिर्फ तेरी या का ही। याद है ना, मैंने आपको बताया था कि का क्योंकि अकेला नहीं आ सकता, या उस पे स्ट्रेस देने के लिए आया, या का जी। तेरी ही ना बुदू, हम इबादत करते हैं। हम इबादत करते हैं। और जब हमने ये उसमें पढ़ा ना सूरह फातिहा में, तो उस वक्त हमें नहीं पता था कि ये कैसे बना, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह हमें पता है कि नाबुदू कैसे बना। वाला का और तेरे लिए, तेरे लिए, ला और लिए, तेरे काफ लिए। तेरे। माशाल्लाह मिसेस करीम, आई थिंक आज भी आपकी बेटी माशाल्लाह से वो कर रही है, माशाल्लाह, वेरी गुड। जी अच्छा, नुसल्ली जो है ना, सल्ली से नुसल्ली, जी, सल्ली नमाज, नुसल्ली हम नमाज पढ़ते हैं। नमाज पढ़ते हैं। किसी को याद है कि हमने सल्ली के 2 मीनिंग पढ़े थे, कौन कौन से? एक तो नमाज दुआ था और दुरूद और शरीफ। दुआ। रूज शरीफ में भी पढ़ा था। और अच्छा, ये हमें कैसे पता चलेगा कि कहाँ पर नमाज के मीनिंग में और कहाँ पर? जहाँ पर जी जी, सिस्टर आसिया बताएं, आप बता रही थी सिस्टर आसिया। मेरा गला सल्ली खराब। अला आएगा तो दुरूद शरीफ की मानी में आएगा, सल्ली आएगा तो फिर नमाज की मानी में आएगा। बिल्कुल, और अल्लाह के लिए नमाज के मानी में, और रसूल जी, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए और दुरूद अला, में। हाँ जी। बिल्कुल, मेरे माशाल्लाह से, कहने में बिल्कुल। गलती हो गई थी, सॉरी आपा। चले, वनस्जुदु, और हम और हम सजदा करते सजदा हैं। करते हैं। और हम सजदा करते हैं। जी माशाल्लाह, बिल्कुल ठीक। व इलैका, और तेरी तरफ। और तेरी तरफ। नसआ, अच्छा नसआ के लिए सिर्फ मैं आपको एक छोटा सा हम बता दौड़ते देती हैं, हूँ, एक लफ्ज ये है सही से है सही। ना? हमने जो लोग जैसे हम हज या उमरा करके आते हैं उनको तो जी डेफिनेटली जी पता सफा होगा, मरवा पे सही सही करते का हैं। लफ्ज होता है ना। तो नसआ, जी, हम दौड़ते हैं। हम दौड़ते हैं। अच्छा, सही का एक और लफ्ज भी है, उर्दू में भी सही का लफ्ज इस्तेमाल, तो याद है किसी को सही का मतलब किस मीनिंग में इस्तेमाल होता है? कोशिश कोशिश कोशिश। कोशिश। जी बिल्कुल, माशाल्लाह सिस्टर फराह, आप सही कह रही हैं, कोशिश सही। और हम दौड़ते हैं या हम कोशिश करते हैं। व नाफिदु, इसमें वाह नाफिदु और नया नाफिदु है, नहीं वा पढ़ा। और। अब जो नए जी बिल्कुल ज्यादा नए अल्फाज हैं वो इंशाल्लाह हम आगे देखते हैं, क्योंकि फिर जिन लोगों को बिल्कुल ही अल्फाज नहीं आते उन लोगों के लिए थोड़ा सा वो फिर हमें थोड़ा सा करना चाहिए। माशाल्लाह से बहुत सारे लोगों को बहुत आते हैं, लेकिन थोड़ा सा इस वजह से मैं ये छोड़ रही हूँ। मनर्जू, वाह रहमता और का, नर्जू नहीं आता। तेरी रहमत, रहमता का मुझे नहीं पता हाँ, ब्लू में तेरी क्यों किया हुआ, रहमत। वो तो जी, तेरी रहमत होता है। व नक्शा, और हम अजाबा डरते का, हैं। डरते हैं तेरा अजाब। तेरे इन्ना, इन्ना बेशक, फिर बेशक बेशक। अजाबा का तेरा अजाब। अजाबा का, तेरा अजाब, अजाबा के टुकड़े कितने बिलकुफारी, होंगे? काफरों के साथ। दो, 2। बिलकुफार, काफरों को। काफिरों का, काफ, अच्छा, मुल्हिक का लफ्ज हमने पढ़ा नहीं हुआ, लेकिन मुल्हिक हमने उर्दू में पढ़ा हुआ है। किसी को पता मिलाना, है? जी? मिलाना, मुल्हिक, मिलाना, मिला मिलाना, हुआ, बेसिकली मिला मिला हुआ हुआ। ना, जी मिलने जी वाला या मिला हुआ, जैसे कहते हैं ना घर से मुल्हिक, आपके घर से मुल्हिक मस्जिद है या आपके घर से मुल्हिक जी। दुकान है, ठीक है, मिलने वाला। जी बिल्कुल, हमारा माशाल्लाह से बिल्कुल ठीक है। चलिए जी, अब हम देखते हैं इसमें से हमें कितने अल्फाज आते थे और कितने, अब हम तर्जुमा देखते हैं। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, इन्ना बेशक हम, नस्तईनुका हम मदद मांगते हैं तुझसे, व नस्तगफिरुका और हम बख्शिश चाहते हैं तुझसे, व नुमिनु और हम ईमान लाते हैं, बिका तुझ पर, व नतवक्कलु और हम भरोसा करते हैं, अलैका तुझ पर, व नुस्नी और हम तारीफ करते हैं, अलैका तेरी, अल खैर बहुत अच्छी, बेहतरीन, व नशकुरुका और हम तेरा शुक्र अदा करते हैं, वला नकफुरुका और तेरी नाशुक्र नहीं करते, तेरी नाशुक्री, व नखलऊ और हम अलहदगी इख्तियार करते हैं, व नत्रुका और हम छोड़ते हैं, मई यफजुरुक उनको जो तेरे नाफरमान है। ठीक है, अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, इय्याका तेरी ही, नाबुदु हम इबादत करते हैं, वाला का और तेरे ही लिए, नुसल्ली हम नमाज पढ़ते हैं, क्योंकि यहाँ पे अल्लाह का जिक्र है तो हमने क्या कहा, यहाँ पे हम नमाज पढ़ते हैं। व नस्जुदु और हम सजदा करते हैं, और सजदा भी क्योंकि अल्लाह को ही करते हैं, तो यहाँ पे उन्होंने तेरी लिखा है, लेकिन वो ला का ही के साथ कंटिन्यू है। व इलही का और तेरी तरफ, नसआ हम कोशिश करते हैं, व नाफिदु और हम हाजिर होते हैं, नाफिदु
ہم حاضر ہوتے ہیں، پیش ہوتے ہیں خدمت میں. وَنَرْجُو اور ہم امید کرتے ہیں، ہم امیدوار ہیں. جو رجا کا لفظ ہے یہ امید کے لیے ہوتا ہے، جس سے یہ رجوع کرنا بھی وہ ہے اور رجت بھی ہے اس میں. وَنَرْجُو اور ہم امید رکھتے ہیں، امیدوار ہیں رحمتہ کا تیری رحمت کے. وَنَخْشَى اور ہم ڈرتے ہیں. اچھا نقشہ جو ہے نا خشا سے یار یہ بھی انشاءاللہ کورس QC2 میں پڑھایا جاتا ہے. پھر عذابہ کا تیرے عذاب سے، انا بے شک، عذابہ کا تیرا عذاب بالکفاری کافروں کو ملحق پہنچنے والا ہے. کتنا خوبصورت ترجمہ ہے اس کا. ٹھیک ہے، اب اس کا پورا یہ ترجمہ بامحاورہ ترجمہ ہے. اور اب آپ یہ دیکھیں کہ آپ قرآن کے جو دوسرے صفحات ہیں ان پر بھی آپ اس طرح کی مشق کر سکتے ہیں. اچھا اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ جو آپ نے قرآن پاک کو کھولنا ہے، اس میں سے ایک صفحہ، کوئی بھی ایک صفحہ، چند آیات 2 یا 3 آپ لے لیں اور اس کے بعد اس کو پڑھیں. اس میں سے وہ الفاظ انڈر لائن کریں جن کے آپ کو میننگ آتے ہیں، اور جن کے میننگ نہیں آتے وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ سیکھنے کی کوشش کریں. اور اب آپ کو یہ دیکھ کر یقین آ گیا ہوگا کہ ہم نے الحمدللہ قرآن کے 50% الفاظ سیکھ لیے. یہ سب دعویٰ نہیں تھا، الحمدللہ یہ ہم نے کر لیا ہے. اور قرآن واقعی آسان ہے، اور اس ساری چیز کے لیے ہمیں اللہ کے بعد جس پر شکر گزار ہونا ہے وہ ڈاکٹر عبدالعزیز عبدالرحیم کا ہے، جنہوں نے یہ کورس ڈیزائن کیا اور ہمارے لیے اس کو آسان کیا کہ ہم نے صرف 20 گھنٹوں کی کلاس میں ہم نے یہ الفاظ سیکھ لیے. ٹھیک ہے، صرف 20 گھنٹوں میں، بلکہ 19 پچھلے ہم نے اس میں کر لیے تھے مکمل. 19 گھنٹوں میں ہم نے قرآن میں آنے والے 50% سے زیادہ الفاظ ہم نے سیکھ لیے. الحمدللہ ہم سب اللہ کے شکر گزار ہیں. اور اس کے بعد ڈاکٹر عبدالعزیز عبدالرحیم کے، جنہوں نے یہ کورس ڈیزائن کیا. اور اس کے بعد سر ارشد اقبال ملک جو الفلاح منزل ٹرسٹ کے چیئرپرسن ہیں، انہوں نے یہ ہمیں اپرچونٹی پرووائڈ کی کہ ہم یہ کورس کریں. الحمدللہ. اب تھوڑا سی چیز ہم 1-2 چیزیں اور دیکھ لیں، اس کے بعد انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے کوسچنس بھی لوں گی. اب تھوڑا سا میں آپ لوگوں سے تھوڑا سا بریفلی گائیڈ کر دوں آگے کیا ہونا ہے کورس 2 اور 3 میں، کیونکہ مجھے اللہ سے اور آپ سب سے یہ امید ہے، بلکہ یقین ہے کہ آپ سب اس سفر کو یہاں نہیں چھوڑیں گے بلکہ اس کو آگے جاری رکھیں گے. جس اللہ نے آپ کو یہاں تک پہنچنے کی توفیق دی ہے، جو جذبہ آپ کو آپ کا یہاں تک لائے، انشاءاللہ وہ آگے تک آپ کو لے کے جائے گا. آپ اس جذبے کو یہاں پر نہیں چھوڑیں گے بلکہ شیطان کو، جی سسٹر فاطمہ ماشاءاللہ سے شکست دے کے انشاءاللہ اس کورس کے بعد اگلے کورسز میں آپ پڑھیں گے. تھوڑا سا آگے دیکھ لیتے ہیں کیا ہے، اس کے بعد انشاءاللہ ہم آگے بڑھتے ہیں، تھوڑے آپ سے ریویوز لیں گے. آگے کیا ہے، ان اذکار اور دعاؤں کے ذریعے روزانہ عربی میں اللہ سے بات چیت ہوگی. اب آپ کو پتا ہے تو یہ وہ اذکار ہے، یہ وہ دعائیں ہیں، یہ وہ نماز ہے جو ہم دن میں 5 دفعہ پڑھتے ہیں، اور باقی دعائیں اذکار بھی ہم میکسیمم ٹائم پڑھتے ہیں. تو کیا اگر جب ہم روز عربی زبان میں اللہ سے باتیں کریں گے، نماز کیا ہوتی ہے؟ اللہ سے بات. اور ہم جب بات کر رہے ہوں گے تو ہمیں پتا ہوگا کہ ہم اللہ سے کیا بات کر رہے ہیں. پہلے جو نماز ہم صرف فرض ادا کرنے کے لیے پڑھتے تھے، اب ہمیں پتا ہوگا کہ ہم نے اس کو اللہ سے ہم اس وقت کیا بات کر رہے ہیں. عربی زبان کی پریکٹس کرنے کا یہ بہترین موقع ہے. ہر جگہ تو آپ کو عربی دوست نہیں ملیں گے، عربی تو آپ کو تبھی دوستوں تب ملیں گے نا جب آپ عربک کنٹریز میں جائیں گے حج کرنے، عمرہ کرنے، یا ویسے عربک کنٹریز میں جائیں گے. لیکن اللہ سے صبح شام ہم عربی میں بات کر سکتے ہیں. کون سی عربی؟ کون سی زبان ہے؟ اللہ کی کتاب کی زبان، قرآن کی زبان ہے. یہ دعائیں اللہ کے رسول نے ہمیں سکھائی ہیں، اس لیے ان میں اثر اور قبولیت ہے. ہمیں پہلے یہ تو پہلے بھی تھا، لیکن جب ہمیں یہ پتا ہوگا کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں، ہم پورے خشوع و خضوع سے دل سے پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس میں اثر اور قبولیت اور زیادہ بڑھ جائے گی. اب نماز بندے کی معراج ہے، یہ ہم سب کو پتا ہے. اور اس سے بہتر کیا موقع ہو سکتا ہے کہ ہم جتنا ہو سکے نماز سے متعلق اور نماز کے اندر وہ دعائیں پڑھتے جائیں اور اللہ سے وہ چیزیں مانگتے جائیں جو اللہ کے رسول نے نمازوں میں مانگی. اب ہمیں پتا ہوگا نا ہم کیا مانگ رہے ہیں. نماز تو ہم پہلے بھی پڑھ رہے تھے، لیکن اب ہمیں کیا پتا ہے کہ ہم کیا مانگ رہے ہیں. جی سسٹر سمینا، میں ابھی تھوڑا سا کمپلیٹ کر لوں، میں آپ کو کوشچن لے رہی ہوں، جسٹ تھوڑا سا رہ گیا. اب آگے یہ کہ
آگے کیا آنا ہے، ان کے ساتھ ساتھ گرامر میں ہم اس سے تھوڑا سا آگے بڑھیں گے. ہم نے یہ جو الفاظ سیکھے ہیں صحت مند افعال والے 4 ابواب، ان 4 ابواب پہ قرآن پاک میں 9000 سے زائد الفاظ آئے ہیں، یعنی تقریباً ہر ایک سطر میں کم از کم ایک دفعہ، بلکہ ایک سے زائد مرتبہ بھی آئے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہم اگلے کورس میں انشاءاللہ تعالیٰ کمزور افعال پڑھیں گے گرامر میں، جو قرآن میں تقریباً 6000 بار آئے ہیں. I think یہ بھی 9000 ہی ہے، یہاں پہ غلطی سے 6000 لکھا گیا ہے. اور جب ہم کورس 3 کریں گے تو اس میں مزید افعال سیکھیں گے، ان کو مزید فی کہتے ہیں، وہ اس سے اگلا سٹیپ ہوگا، اور وہ بھی قرآن میں 9000 بار ہے، یعنی 27000 الفاظ قرآن کے، یعنی ہر سطر میں کہ کم از کم جو ہے نا 3 سے 4 الفاظ جو ہیں وہ ہم نے سیکھ لینے ہیں جب ہم کورس 3 تک پہنچیں گے. ٹھیک ہے. صرف گرامر میں جو باقی ہم سیکھ رہے ہیں وہ تو ہیں جو قرآن پاک میں سیکھ گئے، اور اس کے ساتھ ساتھ بنیادی نحو بھی. قرآن کی ہر لائن میں تقریباً 4 الفاظ پر نحو کا اثر ہوتا ہے. یہ نحو جو ہے یہ بھی اگر میں آپ کو بتاؤں گی تو آپ لوگ کے لیے بہت کمپلیکیٹڈ چیز ہو جائے گی، انشاءاللہ آگے جا کے آپ کو یہ بھی سمجھ آ جائے گی. اور جو ہم نے اس کورس میں ہم نے شروع میں ایک چیز دیکھی تھی کہ 100 عربی کے جملے. اب جو آگے والے 2 کورسز اگر وہ آپ کر لیتے ہیں تو ان میں آپ تقریباً 500 جملے بولنا سیکھ لیں، اور آگے سے آگے کورس بھی انشاءاللہ دلچسپ ہوتا جائے گا، اور قرآن کو سمجھنے کے دروازے انشاءاللہ کھلتے جائیں گے. ٹھیک ہے. پہلا سٹیپ اٹھانا آسان ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے بعد آپ کی مدد کرتا جاتا ہے. آپ کا جذبہ، آپ کی ہمت اب تک آپ کو یہاں تک لے آئی الحمدللہ. اس سے آگے بھی انشاءاللہ آپ کو آپ کا جذبہ، آپ کی ہمت، آپ کی کوشش آپ کو لے کے جائے گی، اور اللہ کی مدد شامل حال ہوگی. بھولیے مت، کیا نہیں بھولنا، جو میں ہر کلاس کے اختتام پہ کہتی رہی ہوں کہ اللہ نے قرآن سیکھنے کے لیے آپ کا انتخاب کیا ہے. اس انتخاب کو نظر انداز مت کریں. ربی زدنی علما، اے اللہ قرآن کو سیکھنے میں ہماری مدد کر. اور اس جو ہم نے اس مقصد کے لیے، جس مقصد کے لیے شروع کیا، اس کو ہم نے یہاں نہیں روکنا، اس والے اللہ نے ہماری مدد کرنی ہے. کورس کے مقاصد ہم نے پڑھے تھے پہلی کلاس میں. کیا اب ہم ایک دفعہ ایک نظر ڈال لیتے ہیں کہ کیا ہم ان مقاصد تک پہنچ گئے؟ قرآن سمجھنا آسان ہو جائے، 50 سے الفاظ 20 گھنٹوں میں، یہ ہم نے ابھی دیکھ لیا. نماز سمجھ میں آ جائے الحمدللہ، اللہ سے تعلق قائم ہو جائے. ظاہر ہے جب نماز ہم سمجھ کے پڑھیں گے، ہمیں پتہ ہوگا ہم اللہ سے کیا بات کر رہے ہیں، تو ہمارا تعلق اللہ سے قائم ہوگا اور مضبوط ہو جائے گا. الحمدللہ یہ بھی ہو گیا. نماز مؤثر ہو جائے، کیوں؟ خشوع و خضوع اور شوق. جب ہم نماز کی سمجھ آئے گی تو پھر ہی خشوع و خضوع پیدا ہوگا نا، تبھی شوق پیدا ہوگا نا. قرآن کے ساتھ تعلق، ہم نے اس کورس میں یہ سیکھا کہ ہم اپنی زندگیوں میں قرآن کیسے لا سکتے ہیں. نیک اعمال، ظاہر ہے جب ہمیں پتہ چلا، ہمیں سمجھ آئی کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کیا اعلیٰ اخلاق کی ترغیب دی ہے، تو ہم نے کیا کیا، ہمیں ہمارے اعمال جو ہیں وہ بہتر ہوئے. اور جو چھٹا فائدہ بونس تھا وہ تھا عربی بول چال، یعنی 100 جملے سیکھنا. الحمدللہ کاؤنٹ کر لیجیے گا، ہم نے 100 جملے سیکھ لی ہیں اس کورس میں الحمدللہ. یہ کورس کے جو 6 مقاصد تھے ہم نے مکمل کر لیے. اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. جزاک اللہ خیر.